बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दरूद इस्लाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। अबू हुरैरा से हदीस है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जहाँ कहीं अल्लाह के बंदे अल्लाह का जिक्र करते हैं तो लाजमी तौर पर फरिश्ते हर तरह से उनके गिर्द जमा हो जाते हैं और उनको घेरे में ले लेते हैं और रहमत इलाही उनको ढांप लेती है और उन पर सकीना की कैफियत नाजिल होती है और अल्लाह ताला अपने मौत पर मलाइका में उनका जिक्र फरमाते हैं। दिल का सुकून कौन नहीं चाहता। हर दौर में हर इंसान की ये हाजत होती है कि मुझे दिल का चैन और इत्मीनान मिल जाए। इस सुकून और इत्मीनान को इंसान ने जगह जगह तलाश किया। हर इंसान ने कहीं न कहीं घूम फिर कर कुछ न कुछ करके सुकून तलाश करने की कोशिश की, लेकिन इंसान ने खुद से जितने सुकून हासिल किए, रास्ते तलाश किए, उनमें से किसी न किसी तरीके में वक्त बर्बाद हुआ, पैसा ज़ाया हुआ, कहीं ईमान और इखलाक की खराबी आ गई, कभी सेहत को भी खो दिया। ये दुरुस्त है कि इन चीज़ों में वक्ती तौर पर सुकून मिलता है, लेकिन खालिक कायनात जिसने हमारे जिस्म की मशीन को बनाया, इस ज़ात हकीम कबीर ने हमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका के ज़रिए सुकून हासिल करने की बेहतरीन तालीम अता फरमाई। सूरत रात 28वीं आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, तर्जुमा ये है कि आगाह रहो, अल्लाह की याद से दिलों को इत्मीनान नसीब होता है। इत्मीनान कल्ब एक बहुत बड़ी नेमत है, इसे दौलत से नहीं खरीदा जा सकता। इंसान हर वक्त सुकून हासिल करने के लिए बेकरार रहता है। इस नेमत को हासिल करने का सबसे आसान तरीका ये है कि अल्लाह से ताल्लुक़ कायम करना और उसकी याद को दिल में बसा लेना है। चुनाचे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कभी कोई परेशानी आती तो आप नमाज में मशगूल हो जाते, तेज़ आंधी आती तो आप नमाज की तरफ मुतवज्जा हो जाते। कहने का मकसद सिर्फ इतना है कि जब भी कोई भी मसला हो, कोई परेशानी हो या कोई हाजत हो, नमाज और तस्बीह में मशगूल हो जाएं, अल्लाह से दिल लगाएं। अभी जिक्र कर लेते हैं सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही, जिसके बारे में हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जिक्र की फजीलत को बहुत ही प्यारे अंदाज में इस तरह बताया कि एक छोटा सा लफ्ज़ सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही रोज़ाना सुबह या शाम 100 मरतबा पढ़ने का मामूल बना लेते हैं तो अल्लाह पाक की रहमतें और बरकतें इतनी ज़्यादा इंसान के ऊपर बरसती हैं कि शायद इंसान इसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता। एक मशहूर हदीस में है कि सुबहान अल्लाह की फजीलत को इस तरह से बयान किया गया है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया कि दो कलमे ज़ुबान पर हल्के और तराजू में बहुत भारी हैं और रहमान के पसंदीदा हैं, सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही, सुबहान अल्लाह हिल अज़ीम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि वो दरख्त लगा रहे थे तो करीब से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र हुआ तो फरमाया, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो क्या बो रहे हो? मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह दरख्त लगा रहा हूँ। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इससे बेहतर दरख्त तुम्हें ना बताऊँ? अर्ज़ किया, ज़रूर बताइए या रसूल अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कहो सुबहान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। हर कलमा के बदले जन्नत में तुम्हारे लिए एक दरख्त लगेगा। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया,
کہ میں تمہیں وہ کلام نہ بتا دوں جو اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند ہے؟ تو میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ کو جو کلام سب سے زیادہ پسند ہے وہ مجھے ضرور بتا دیجئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کا سب سے پسندیدہ کلام یہ ہے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ مسلم کی ایک اور روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا گیا، سب سے زیادہ افضل کلام کون سا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتوں یا بندوں کے لیے منتخب فرمایا ہو۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے سبحان اللہ و بحمدہ پڑھا، اس کے لیے جنت میں کھجور کا درخت لگا دیا جاتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دو جملے زبان پر بہت ہی ہلکے لیکن قیامت کے دن میزان میں سب سے زیادہ بھاری اور اللہ کے بہت ہی پسندیدہ ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ اور سبحان اللہ العظیم۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، معراج کی رات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے میری ملاقات ہوئی تو انہوں نے فرمایا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میرا سلام کہنا اور انہیں بتانا جنت بہت خوشگوار مٹی اور میٹھے پانی والی ہے، اس کی زمین بہت زیادہ زرخیز ہے اور اس میں بونے والا جو پودا ہے وہ ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اگر آپ اس ذکر کو ہر نماز کے بعد کرنا چاہیں تو اس کی فضیلت اور بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ فقراء کے مہاجرین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، مالدار لوگ اعلیٰ درجے اور ہمیشہ کی نعمتوں میں چلے گئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ کیسے؟ انہوں نے کہا، وہ ہماری طرح نماز پڑھتے ہیں، ہماری طرح روزے رکھتے ہیں اور وہ صدقات و خیرات دیتے ہیں اور ہم صدقات نہیں دے سکتے، وہ غلام آزاد کرتے ہیں اور ہم غلام آزاد نہیں کر سکتے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایک ایسی چیز نہ سکھاؤں کہ جس کے ذریعے تم اپنے سے سبقت لے جانے والے لوگوں اور اپنے بعد آنے والے لوگوں سے آگے بڑھ جاؤ اور تم سے زیادہ افضل کوئی نہ ہو سوائے اس کے جو تمہارے جیسا ہی عمل کرے۔ انہوں نے عرض کیا، کیوں نہیں یا رسول اللہ، آپ ضرور فرمائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم ہر نماز کے بعد سبحان اللہ 33 بار، الحمدللہ 33 بار اور اللہ اکبر 34 بار پڑھ لیا کرو، اور یہ اللہ تعالیٰ کا اس انسان پر خاص فضل اور کرم ہے جس نے یہ کلمات پڑھے اور ان پر عمل کیا۔ آخر میں یہ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے، ہر مسلمان کو ذکر الہی اور یہ تمام کلمات پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ میں امید کرتی ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ میں آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔